वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने असम्बलियाँ तहलील करने की तारीख बता दी। कहा 9 अगस्त को असम्बलियाँ तहलील कर दी जाएंगी। अरकान पार्लियामेंट के एहसास में दिए गए अशाइये से खिताब के दौरान उन्होंने कहा कि 15 माह में तमाम तनकीद के बावजूद रियासत को बचाया। आज हमारा ज़मीर मुतमईन है कि हमने सियासत की कुर्बानी देकर मुल्क को भंवर से निकाला है। मुल्क भर में आज यौम शोहदाए पुलिस मनाया जा रहा है। ये दिन बहादुरी की दास्तानें रकम करने वाले शहीद कमांडेंट FC सपूत गयूर की शहादत से मंसूब किया गया है। FC कमांडेंट समेत फ्रंटियर कांस्टेबलरी के 300 से ज्यादा अफसरान और एहलकारों ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अपनी जानों के नजराने पेश किए। दरियाए सतलुज में जस्सू पी के मुकाम पर कश्ती उलट गई। 3 बच्चों समेत 5 अफराद डूब कर जाँ बहक हो गए। बहाल दर्जनों अफराद लापता। कश्ती में 40 से जायद मुसाफिर सवार थे। लापता अफराद की तलाश के लिए रेस्क्यू 1112 का सर्च ऑपरेशन जारी। 5 लाशों को निकालकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। बढ़ती महंगाई और हालिया पेट्रोल की कीमत में इजाफे के खिलाफ उकाड़ा में अंजुमन पाकिस्तान का एहतजाजी मुजाहिरा। हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। शुरका का कहना था कि हुकूमत अवाम पर जुल्म के पहाड़ गिरा रही है। ताजरान और शहरी बिजली के बिल पेट्रोल की कीमतों में इजाफे को अक्सर मुस्तरद करती है। हुकूमत LPG और पेट्रोल डीजल के इजाफे को फौरी तौर पर खत्म करे। राजी के नवाही इलाके सराय गद्दाई के करीब खौफनाक हादसा। GT रोड पर गाड़ी ने मोटरसाइकिल को टक्कर मार दी। हादसे में 2 अफराद जाँ बहक हो गए। मरने वालों की शिनाख्त फैजान वसीम के नाम से हो गई। वकास और रशीद को जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। कार सवार अफराद एबटाबाद की तरफ जा रहे थे कि रास्ते में हादसा पेश आ गया। मुतासरा गाड़ी मोटरसाइकिल से टकराने के बाद बेकाबू होकर उलट गई। ख़वातीन को तालीमी इदारों, पब्लिक पार्क्स, दीगर मुकामात पर हरासगी से बचाने का मिशन। IG पंजाब के विजन के मुताबिक उकाड़ा में लेडीज एहलकारों पर मुश्तमिल स्पेशल रदा फोर्स का क़याम। फोर्स में शामिल ख़वातीन एहलकारों को मोटरसाइकिल चलाने की तरबियत के अलावा सेल्फ डिफेंस, इब्तदाई तिबी इमदाद, असलहा चलाने की तरबियत दी जाएगी। इब्तदाई तौर पर 16 ख़वातीन एहलकारों को रदा फोर्स में शामिल किया गया। शोरकोट के नवाही इलाके कोठी अड्डा पर दिन दिहाड़े फायरिंग का वाकया। बच्चों की मामूली तल्ख कलामी पर ताजिर को कत्ल कर दिया गया। गोलियों की जद में आकर एक शख्स शदीद जख्मी। मरने वाले शख्स की शनाख्त रियाज के नाम से हो गई। जख्मी रहमतुल्लाह को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। इमरान रमजान साथी के हमरा फायरिंग करके फरार मुलजिमों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस के छापे जारी। लवाहिकीन ने DPO झंग से मुलजिमान की फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा कर दिया। तमसन रिजवाना तशद्दुद केस के बाद एक और वाकया मंजर आम पर आ गया।
खान बेला में मालिकन ने कमसन मुलाजिम को बेल्टों से तशद्दुद का निशाना बना डाला। कमसन मुदस्सर शदीद जख्मी, पुलिस को दरख्वास्त देने के बावजूद कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई गई। मुतासरा बच्चे के वालिद की दहाई, मुतासरा शख्स की आला हुक्काम से इंसाफ की अपील। पुलिस के मुताबिक तहकीकात जारी, जल्द कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं अहमद बिलाल मंच। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन का आगाज करेंगे ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। बुलेटिन में खुश आमदीद। नाज़रीन, आपको बताएं कि दरियाए सतलुज में जस्सूकी के मुकाम पर कश्ती उलट गई। 3 बच्चों समेत 5 अफराद डूब कर जाँ बहक हो गए। ताहाल दर्जनों अफराद लापता। कश्ती में 40 से जायद मुसाफिर सवार थे। लापता अफराद की तलाश के लिए रेस्क्यू 1112 का सर्च ऑपरेशन जारी। 5 लाशों को निकाल कर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। नाजरीन, इस अफसोसनाक वाक़े से आपको आगाह कर रही हैं कि दरियाए सतलुज में जसूकी के मुकाम पर कश्ती उलट गई है। 3 बच्चों समेत 5 अफराद डूब कर जाँ बहक हो गए। ताहाल दर्जनों अफराद लापता हैं। कश्ती में 40 से जायद मुसाफिर सवार थे। लापता अफराद की तलाश के लिए रेस्क्यू 1112 का सर्च ऑपरेशन जारी है। चोरी का शुबा मेहनत कश कमसन मुलाजिम पर वहशियाना तशद्दुद। वाकया खानपेला चक नंबर 64 में पेश आया। मेरे बेटे को 4 अफराद ने बेल्टों से तशद्दुद का निशाना बनाया। मुदस्सर के वालिद का इल्जाम। थाने में दरख्वास्त भी दी गई पर कोई सुनवाई न हो सकी। मुतासरा शख्स की आला हुकाम से इंसाफ की अपील। पुलिस के मुताबिक तहकीकात जारी है, जल्द कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। बिजली, गैस और पेट्रोल की कीमतों में इजाफा आवाम के साथ जुल्म है। कीमतों में फौरी इजाफा वापस लिया जाए। नारंग मंडी की हल्का PP 135 से जमात इस्लामी के उम्मीदवार बराए MPH चौधरी जाहिद इमरान की गुफ्तगू। उन्होंने मजीद क्या कहा, ये जानते हैं। हमला किया है, इससे गरीब आदमी जो है पिस के रह गया है, तो लोगों की मुश्किलात के अंदर इजाफा किया है। अभी चंद दिन पहले इन्होंने 7 रुपये यूनिट बिजली का वो बढ़ाया है, और जो बिजली है वो आम लोगों को तकरीबन 60 रुपये यूनिट पड़ रही है। अब मुझे बताएं कि कौन सा वो घर है जो 25-30 हज़ार जिसकी माना, जो मजदूर है, जिसकी इनकम है, वो अपने घर का बिल दे, वो बिजली का बिल दे, वो गैस का बिल दे, या घर के अंदर रोटी लेके आए। ये जो बहुत बड़े मुआशी दहशत गर्द हैं जो मुल्क को काबज़ हैं, इनमें से इन्होंने मुल्क को मुसलसल लूट रहे हैं। अपनी अयाशियों के अंदर, अपनी साइशात के अंदर कुछ कमी नहीं लेके आ रहे। मुल्क के लिए नई गाड़ियाँ ख़रीदी जा रही हैं, कबीना के लिए और इनके अपने अयाशियों के लिए, इनके प्रोटोकॉल के लिए आगे पीछे पुलिस की गाड़ियाँ लगी हैं जो आवाम के टैक्स से चल रही हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ा जुल्म है, ये यजीद का निज़ाम है जिसके ख़िलाफ़ हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ऐलान जिहाद किया था। और आज भी ये मुहर्रम का महीना है। मैं समझता हूँ कि कौम को इसके ऊपर फैसला करना पड़ेगा कि यजीद कौन था। एक जालिम हुक्मरान था, नाइंसाफ़ी करने वाला था, कौम का खून निचोड़ने वाला था। वहाँ पे भी दोहरा निज़ाम था कि शराफिया के लिए और इंसाफ था और आवाम के लिए और इंसाफ है। और यही मुल्क, हमारे मुल्क की सूरत बन गई है। आज हमें यकीनन ये जो मुहर्रम हमें ये दर्स देता है कि हम इन जालिमों के ख़िलाफ़, इन माशी दहशत गर्दों के ख़िलाफ़, जिनके मुसलसल टैक्सों से ये पल रहे हैं, अपनी मराहत के अंदर इजाफा करते जा रहे हैं। और कौम को कहते हैं कि हमें ये शाबाश नहीं करें, हम मुल्क हुकूमत जो मुश्किल वक्त से निकल गई है, हम मुश्किल बम्बर से निकल गए हैं, लेकिन तुम तो निकल गए हो, लेकिन जो कौम को तुमने फंसा दिया उसका कौन जिम्मेदार है? ये सारी पीढ़ियाँ इन्होंने मिलकर मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है।
اور آنے والے الیکشن میں میری عوام سے اپیل ہے کہ بالکل حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو فلسفہ شہادت کو سمجھیں اور حسینی ٹولوں کا ساتھ دیں، حسین کا ساتھ دیں کہ ظلم کے خلاف کھڑے ہو جائیں. چاہے یہ کسی فرد کی جنگ نہیں ہے، یہ کسی ایک شخص کے خلاف جنگ نہیں ہے، اس نظام کے خلاف ہم نے جنگ لڑنی ہے. وہ نظام جو صرف امیروں کو سپورٹ کرتا ہے، وہ نظام جو صرف جاگیرداروں کو سپورٹ کرتا ہے، وہ نظام جو صرف حکمرانوں کو سپورٹ کرتا ہے، وہ نظام جو صرف ججز اور جرنیلوں کو سپورٹ کرتا ہے اور غریب آدمی کا خون خون نچوڑ رہا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر اسلام کا نظام آئے. اس سراج الحق صاحب کی قیادت میں جماعت اسلامی کا یہ موٹو ہے کہ ہم اور اب آپ کو بتائیں کہ یوم شہدائے پولیس اصل ہیروز کی بہادری کا اعتراف کا دن ہے. کوٹ چٹھا میں شہداء کی یاد میں شمع روشن کی گئی. سول سوسائٹی، انجمن تاجران اور صحافیوں کا شہداء کو خراج عقیدت پیش. مزید جانیں گے نذیر انجم احمدانی کی رپورٹ میں. جی، شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے. شہدائے پولیس کی یاد میں یادگار شہدائے کوٹھٹا میں چوٹی چوک پر شمع روشن کی گئیں. ڈی ایس پی کوٹھٹا محمد ارشد خان رند، ایس ایچ او کوٹھٹا عبدالستار خان چانڈیا و دیگر پولیس ملازمین، سول سوسائٹی کے افراد، انجمن تاجران کے چیئرمین رانا اشفاق احمد، شہریوں اور صحافیوں نے شرکت کی. شہریوں نے شہدائے پولیس کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے پنجاب پولیس زندہ باد کے نعرے لگائے. ڈی ایس پی محمد ارشد خان رند نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پولیس کے درجنوں سپوتوں نے عوام جان و مال کی حفاظت کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. پولیس اپنے شہداء کی فیملیز کے ساتھ ہمیشہ کی طرح ہاتھ کھڑی ہے. ہماری جان و مال کی حفاظت کے لیے خود کو قربان کرنے والے شہدائے پولیس کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا. اپنے لہو سے قوم کی تاریخ رقم کرنے والوں کی بدولت ہم خود کو محفوظ سمجھتے ہیں. ہمارے شہداء کی قربانیاں ہمارے آج کو محفوظ ہونے کی ضمانت ہیں. کیمرامین ٹیم کے ساتھ نذیر انجم احمدانی، کوہنور نیوز، کوٹھٹا. بڑھتی ہوئی مہنگائی اور حالیہ پیٹرول کی قیمت میں اضافہ. اوکاڑا میں انجمن تاجران کا احتجاجی مظاہرہ، حکومت کے خلاف نعرے بازی. شرکاء کا کہنا تھا کہ حکومت عوام پر ظلم کے پہاڑ گرا رہی ہے. تاجران اور شہری بجلی کے بل، پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کو یکسر مسترد کرتی ہے. حکومت ایل پی جی اور پیٹرول ڈیزل کے اضافے کو فوری طور پر ختم کرے. مزید جانیں گے عدیل رشید کی رپورٹ میں. انجمن تاجران اوکاڑا کے زیر اہتمام گول چوک میں دن بدن بڑھتی ہوئی مہنگائی اور حالیہ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. مظاہرے میں انجمن تاجران کے عہدیداران، ممبران، دکاندار اور شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. احتجاجی مظاہرے سے خطاب کرتے ہوئے سیکرٹری جنرل انجمن تاجران عبدالوحید بولر نے کہا کہ ہم ایل پی جی اور پیٹرول کی قیمت میں اضافے کو یکسر مسترد کرتے ہیں. چیئرمین انجمن تاجران میاں فیصل نے کہا کہ حکومت عوام پر ظلم کے پہاڑ گرا رہی ہے. عام آدمی کے لیے 2 وقت کی روٹی پوری کرنا مشکل ہو گیا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ انجمن تاجران اور شہری حکومت پاکستان کی طرف سے بجلی کے بل، پیٹرول کی قیمتیں اور روزمرہ کی اشیاء کی قیمتوں میں اضافے کو مسترد کرتی ہے. احتجاجی مظاہرے سے خطاب کرتے ہوئے صدر انجمن تاجران شیخ ریاض انور نے کہا کہ وفاقی حکومت ایل پی جی، پیٹرول اور ڈیزل کی اضافے کو فوری ختم کرے ورنہ احتجاج کا سلسلہ جاری رہے گا. انہوں نے مزید کہا کہ اگر حکومت نے پیٹرول شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے. ملک بھر کی طرح جنگ میں بھی یوم شہدائے پولیس پر شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کا سلسلہ جاری ہے. شہداء کے بچوں کو بگیوں پر یادگار شہداء لایا گیا. مزید جانیں گے جاوید اقبال کی رپورٹ. شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے. ڈیرہ اسماعیل خان اور خیبر پختونخوا میں آج 4 اگست یوم شہدائے پولیس نہایت عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے. دن کا آغاز نماز فجر میں رائے حق پر شہید ہونے والے تمام شہداء اور ان کے لواحقین ملک پاکستان میں استحکام، سلامتی اور امن و آشتی اور بقا کے لیے خصوصی دعاؤں سے ہوا. یوم شہدائے ڈیرہ پولیس کی جانب سے مختلف واقعات میں شہید ہونے والے ان عظیم شہداء کی یاد میں منایا جاتا ہے جنہوں نے وطن عزیز کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. افسران بالا کی جانب سے شہداء کی قبروں پر پھول کی پتیاں نچھاور کی جاتی ہیں اور سلامی پیش کی جا رہی ہے.
عظیم ماؤں کے عظیم سپوتوں کی عظیم شہادت پر KP کے پولیس اور خصوصاً ڈیرہ پولیس بلٹن میں آگے بڑھے اور آپ کو آگاہ کرے کہ غازی کے نواحی علاقے سرائے گدائی کے قریب خوفناک حادثہ GT روڈ پر گاڑی نے موٹر سائیکل کو ٹکر مار دی۔ حادثے میں 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ مرنے والوں کی شناخت فیضان وسیم کے نام سے ہو گئی۔ وقاص اور رشید کو زخمی حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ عوام کو دہلیز پر انصاف کی فراہمی تحفظ فراہم کرنے کا مشن IG پنجاب کے ویژن کے مطابق DPO اکاڑا کے احکامات کی روشنی میں لیڈیز کانسٹیبل پر مشتمل اسپیشل ردا فورس کا قیام۔ ردا فورس کی پیٹرولنگ کا مقصد خواتین کو تعلیمی اداروں، پبلک پارکس اور دیگر مقامات پر ہراسگی سے بچاؤ اور محفوظ ماحول کی فراہمی ہے۔ عدیل رشید کی رپورٹ جانیے۔ IG پنجاب پولیس کے ویژن کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اکاڑا کیپٹن ریٹائرڈ منصور امان کے احکامات کی روشنی میں اکاڑا میں بھی لیڈیز کانسٹیبل پر مشتمل اسپیشل موٹر سائیکل فورس کا قیام انتہائی خوش آئند بات ہے۔ DPO اکاڑا منصور امان نے خواتین کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے ردا فورس کے نام سے خواتین بائک فورس کا آغاز کر دیا۔ ردا فورس کے پیٹرولنگ کا مقصد خواتین کو تعلیمی اداروں، پبلک پارک اور دیگر مقامات پر ہراسگی سے بچاؤ اور محفوظ ماحول کی فراہمی دینا ہے۔ اس فورس میں شامل خواتین اہلکاروں کو موٹر سائیکل چلانے کی تربیت کے علاوہ سیلف ڈیفنس، ابتدائی طبی امداد، اسلحہ چلانے کی تربیت دی گئی۔ جہاں صوبہ بھر میں پولیس ترجیحات میں بہتری لائی جا رہی ہے، وہیں اکاڑا پولیس کے سربراہ DPO اکاڑا منصور امان کی جانب سے ASP عامر شوکت کی زیر نگرانی خواتین پولیس پر مشتمل ایک اسپیشل موٹر سائیکل فورس کا آغاز کر دیا گیا۔ ابتدائی طور پر 16 خواتین اہلکاروں کو ردا فورس میں شامل کیا گیا۔ پہلے مرحلے میں یہ فورس سٹی سرکل میں گرلز کالج، گرلز اسکول کے اطراف سمیت مارکیٹ اور پبلک پارک میں پیٹرولنگ کرے گی۔ بعد ازاں اس کا دائرہ کار وسیع۔ وزیر اعظم شہباز شریف اسپیس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ آئیے آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ اور مستقبل میں بھی ان کامیابیوں کے فوائد حاصل ہوں گے، جبکہ نیشنل ایروسپیس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پارک قومی اور اسٹریٹجک منصوبہ ہے۔ منصوبے سے ملک کے لیے ساری کے سفر میں یہ منصوبہ جی بالکل ناظرین، راولپنڈی میں نیشنل ایروسپیس سائنسز اینڈ ٹیکنالوجی کی افتتاحی تقریب جاری ہے، جس میں وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف تقریب سے خطاب کر رہی ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ وزیر اعظم کا یہ خطاب جاری ہے، جس میں آرمی اور دیگر رہنما بھی شامل ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف تقریب سے اس وقت خطاب کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ادارے کی ساکھ کو مضبوط کرنے کے لیے اہم کردار ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا تقریب سے اس وقت خطاب جاری ہے۔ ملک کے لیے کثیر الجہتی فوائد امن کی خاطر جان کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے صادق آباد کے ملت چوک پر ASP حسیب میمن کی سربراہی میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں پولیس شہداء کی فیملیز نے خصوصی مہمان کے طور پر شرکت کی۔ ASP حسیب میمن نے کہا کہ شہداء زندہ قوموں کی عزت اور وقار کا مظہر ہوتے ہیں۔ پولیس کے شہداء ہمارے ماتھے کا جھومر اور سر کا تاج ہے۔ شہداء کی فیملیز کو ہمیشہ عزت اور احترام کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ دوسری جانب بہاول نگر میں تھانہ سٹی بی ڈویژن کی کامیاب کارروائی، سنگین وارداتوں میں ملوث 2 رکنی چور گینگ کو گرفتار کر لیا۔ DSP پرویز اختر جتوئی کی SHO کے ہمراہ پریس کانفرنس، کہا کہ ملزمان سے 16 موٹر سائیکلیں برآمد کر کے اصل مالکان کے حوالے کر دی گئی۔ چوری اور ڈکیتی کی وارداتیں کرنے والے ملزمان سے 17 وارداتیں ٹریس کر لی ہیں۔ ہپرو کے بھٹائی گارڈن میں میزان بینک کے زیر اہتمام اسلامی بینک کاری کے عنوان سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار میں کاروباری شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے عبدالرزاق راجپوت سے۔ جی بتائیے۔
किप्रो के बिडाई गार्डन में मेजान बैंक की जानिब से इस्लामी बैंककारी के उन्वान से एक सेमिनार मुनक्कद किया गया। सेमिनार में मेजान बैंक मिरपुर खास के एरिया मैनेजर फैसल खान, मेजान बैंक मैनेजर मिरपुर खास अब्दुल्ला करीमी, किप्रो मेजान बैंक के मैनेजर फैसल कायम खानी ने सेमिनार में आने वाले कारोबारी शख्सियात का शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर कराची के आलिम दीन मुफ्ती मोहम्मद यूनुस ने इस्लामी बैंककारी के हवाले से खिताब किया। सूद का एक दिरहम खाना अपनी माँ के साथ, और उससे अगला जुमला उससे भी ज्यादा सख्त है, अपनी माँ के साथ जिना करना। जिना मेरे दोस्तों जुबान पे माशरे में चार आदमियों के सामने जुबान पे लाते हुए शर्म आना, इतना घनौना, इतना घटिया लफ्ज है कि शरीफ माशरे में इसको जुबान पे लाना दूध मरने का बाइस बनता है। कि अगर तुम सूद खोरी से बाज नहीं आओगे, सूद खाना नहीं छोड़ोगे, फ़अज़नु बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूली, तो अल्लाह और उसके रसूल से जंग के लिए तैयार हो। सेमिनार में किप्रो के कारोबारी शख्सियात जिनमें एडवोकेट अब्दुल गफ्फार लगारी, मुफ्ती सईद अहमद भट्टी, इकराम मलक, मोहम्मद लियाकत कायम खानी, तैयब कायम खानी, अब्दुल हमीद जट, असलम कायम खानी, आजम कायम खानी समेत दीगर मुख्तलिफ। पंगवानी टाउन इंतजामिया की नाअहली शहर की गलियां बाजार गंदगी के ढेर में तब्दील, हर तरफ कूड़ा ही कूड़ा, शहरी शदीद परेशान, मुख्तलिफ मौसमी अमराज फैलने का खदशा। मजीद जानते हैं मुश्ताक अहमद लाशारी की रिपोर्ट में। पंगवानी टाउन कमेटी का अमला ऑफिस को ताले लगाकर ख्वाब खरगोश के मज़े लेने में मसरूफ़। हमारी जब शहरों से बात हुई, उनका कहना था कि काफ़ी मरतबा टाउन अमले को शिकायत करने के बावजूद भी सफाई नहीं की गई। शहरों ने मज़ीद को न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा, या कसम खुदा को हमारे घर गलियों, अभी घर के अंदर भी पानी खड़ा है। 3 दिन से मैं गवाही देता हूँ, ड्रेनेज को सिर्फ भी नहीं मारा, ना वो पानी निकला। उसने जवाब दिया ऑफिस गया, ऑफिस से कोई मिलने ही नहीं है उधर। अभी तुम चलो, उधर ताले लगे हुए, हम कहाँ से किधर से पूछे। अभी खुदा की कसम है, घर के अंदर जहाँ रोटी खाता है वहाँ गंदा पानी खड़ा है। कुछ भी हमारे पास सुनने वाला कोई भी नहीं। 10 बार गए, उधर ताले लगे हुए हैं, कोई हमारे से मिलने के लिए तैयार भी कोई नहीं है। नहीं कोई इधर ऑफिसर भी है, वो जो सफाई वालों के पास जाता है वो बोल रहा है 300 रुपया दो फिर हम नाली सफ़ा करेंगे, हमको तनख्वाह नहीं मिल रहे। अभी हम अपना गुजारा करें या हम सफाई का पैसे दें। मुतालबे ये हमारा ड्रेनेज सिस्टम स्टार्ट करें, वो बंद है 3 दिन से। हमारा घर डूब रहा है, कसम खुदा कल ना परसों से हमारे घर के अंदर पानी खड़ा हुआ है। हम यही कहते हैं हमारा ड्रेनेज सिस्टम वो उसको डीजल दें या कोई निज़ाम करें। वहाँ ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, बिजली है, बड़ी इंजनें लगी हुई हैं, वो क्यों नहीं चला रहे हैं, क्या मसला है। हम तो बहुत तकलीफ़ में। खुदा रहा ये सिस्टम तंगवानी का जो है मलक माले में ड्रेनेज सिस्टम, उसी को बहाल किया जाए। ये मुतालबा करते हैं कि ये ड्रेनेज सिस्टम का जो तनाज़ है वो बहाल किया जाए और जो है नालियों की सफाई की जाए। और यहाँ पे जो है ना रस्तों पे पानी भरा पड़ा है। जो नमाज के लिए आते हैं ना, उनके कपड़े देखते हो कैसे ही ख़राब हो जाते हैं, कैसे नमाज पढ़े। शहरियों ने मज़ीद DC कश्मीर और आला हुकाम से नोटिस। करंजर पहाड़ की नीलामी के खिलाफ कौमी अवामी तहरीक के मरकजी कॉल पर कश्मीर में भी कारकुनान सड़कों पर निकल आए। कारकुनान ने नादरा चौक से बैनर्स उठाकर एहतजाजी रैली निकाली। मुजाहिरीन ने सिंध हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। शुरका का कहना था कि करंजर पहाड़ हमारा कौमी कदीमी विरसा है, जिसकी नीलामी हम कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे। वफाकी हुकूमत ने अपना फैसला ना बदला तो एहतजाजी तहरीक चलाई जाएगी। पंजाब भर की तरह सरगोदा में भी यौम शोहदाए पुलिस के हवाले से तकरीबात का इनेकाद किया गया। DPO सरगोदा और ASP ने शोहदा की यादगार पर चरागा की और फातिहा ख्वानी की। सिविल सोसाइटी ने पुलिस शोहदा को खिराज अकीदत पेश किया। DPO का कहना था कि हम अपने शोहदा के नक्शे कदम पर चलते हुए किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। भवाना में टाहली रंगशाह में जिक्र मजलूम करबला हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। सदारत सैयद जाफर अली शाह बुखारी ने की। उलमाए कराम ने फजाइल व मसाइल अहले बैत बयान किए। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके रुफ़क़ा की असीम कुर्बानी पर हर नस्ल और तमाम मज़ाहिब के लोग खिराज अकीदत पेश करते हैं। उन्होंने कहा कि शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस नूर के यजीदों के चेहरों से नकाब खींचा। हमें दौरे हाजिर के यजीदी किरदार रखने वालों की नकाब खींचने चाहिए। मुहर्रमुल हराम में जिक्र मज़लूम करबला से दीन इलाही मुनव्विर और रोशन तर होता है।
علماء کرام کا کہنا تھا کہ نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کربلا کے میدان میں جو کچھ ہوا وہ تاریخ کا سیاہ ترین باب ہے۔ سیالکوٹ ضلع انتظامیہ کا گرا فروشوں اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن۔ ڈی سی کی ہدایت پر اے سی غلام سرور ان ایکشن۔ مہنگے داموں دودھ فروخت کرنے پر 29 دکاندار پکڑے گئے۔ 2,80,000 سے زائد کا جرمانہ۔ گرفتار ہونے والے دودھ فروشوں کی تعداد 43 ہو گئی۔ ڈپٹی کمشنر عدنان محمود ایوان نے واضح کیا ہے کہ گرا فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رہے گا اور بلا تفریق کارروائی جاری رہے گی۔ واپس آئیں گے ایک شارٹ بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ آپ کو اپڈیٹ کریں شورکوٹ کے نواحی علاقے کوٹھی اڈا پر دن دہاڑے فائرنگ کا واقعہ۔ بچوں کی معمولی تلخ کلامی پر فائرنگ کر کے تاجر ریاض کو قتل کر دیا۔ گولیوں کی زد میں آ کر رحمت اللہ شدید زخمی۔ عمران رمضان ساتھی کے ہمراہ موٹر سائیکل پر آئے، دکان پر فائرنگ کر دی۔ ناظرین، اب آپ کو بتائیں کہ سندھ بھر کی طرح مٹیاری میں بھی قومی عوامی تحریک کے زیر اہتمام پریس کلب کے سامنے کرنجھر پہاڑی کی ممکنہ نیلامی کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ دے رہے ہیں کہ سندھ بھر کی طرح مٹیاری میں بھی قومی عوامی تحریک کے زیر اہتمام پریس کلب کے سامنے کرنجھر پہاڑ کی ممکنہ نیلامی کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا ہے۔ بخشا پور کے نواحی گاؤں وہاب سندھڑوں میں بااثر افراد نے بیوہ کی اراضی پر قبضہ کر لیا۔ متاثرہ خاتون کا پریس کلب کے باہر احتجاج، کہا کہ میری 10 ایکڑ زرعی زمین پر خلیل احمد، سہیل احمد اور زبیر بھٹو نے قبضہ کر رکھا ہے۔ بااثر افراد سے میری اراضی واگزار کرائی جائے۔ پاک پتن کی پولیس لائن میں یوم شہداء پولیس کی مناسبت سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ شرکاء نے شہداء کی لازوال قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ مزید جانتے ہیں طارق سجاد چشتی کی رپورٹ میں۔ پولیس کے شہداء کی قربانیوں کے اعتراف میں پاک پتن کی پولیس لائن میں تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں ڈپٹی کمشنر امتیاز احمد خان کھچی، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کیپٹن ریٹائر طارق ولایت سمیت اعلیٰ افسران، شہداء کے لواحقین اور معززین علاقہ کثیر تعداد میں شریک ہوئے۔ پولیس فورس سے زیادہ کسی فورس میں حوصلہ، ہمت اور ڈیڈیکیشن ان سے زیادہ نہیں ہے۔ یہ واحد فورس ہے جو لڑتی بھی ہے، مرتی بھی ہے، شہید بھی ہوتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے۔ شہداء کی فیملی یہاں تشریف رکھتے ہیں، ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے لوگوں کی عزت، آبرو، جان مال کی حفاظت میں آپ کے پیاروں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا ہے۔ اس موقع پر یادگار شہداء پر پھول بھی چڑھائے گئے۔ ملک میں امن قائم کرنے کے لیے جان قربان کرنے والے شہداء کے لواحقین اپنے پیاروں کی قربانیوں پر فخر کا اظہار کرتے ہیں۔ چنیوٹ میں یوم شہداء پولیس کے موقع پر پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج امجد نذیر چودھری، ڈی پی عبداللہ احمد، ڈی سی محمد آصف رضا، شہداء پولیس کی فیملیز، پولیس افسران، جوانوں، سول سوسائٹی نے تقریب میں شرکت کی۔ ڈی پی عبداللہ احمد نے شہداء چنیوٹ پولیس کی فیملیز کا استقبال کیا۔ پولیس افسران اور جوانوں نے شہداء پولیس کو خراج عقیدت پیش کیا۔ سیشن جج کا کہنا تھا کہ عوام کے جان و مال کے حفاظت کرتے ہوئے اپنی قیمتی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء ہمارا فخر ہیں۔ ڈی سی ڈی پی او نے کہا کہ شہداء پولیس ہمارے محسن، ان کی قربانیوں کی بدولت ہم سکون کی نیند سوتے ہیں۔
ملک کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء کو سلام پیش کرتا ہوں۔ شہداء ہمارے ماتھے کا جوہر اور سر کا تاج ہے۔ ہم اپنے شہداء کے خون کے وارث ہیں۔ آئی جی پنجاب کی قیادت میں شہداء کی فیملیز کی ویلفیئر کے لیے مثالی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعا کروائی گئی۔ افسران نے شہداء کی فیملیز کو تحائف پیش کیے۔ آپ کو ایک بار پھر آگاہ کریں کہ ملک بھر کی طرح چنیوٹ میں یوم شہدائے پولیس کے موقع پر پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس تقریب میں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج امجد نذیر، ڈی پی او عبداللہ احمد، ڈی سی محمد آصف رضا شامل تھے۔ راولپنڈی میں ٹریفک کا نظام بری طرح درہم برہم ہو گیا۔ شہری کئی گھنٹوں لائنوں میں کھڑے ٹریفک کے چلنے کا انتظار کرنے لگے۔ دوسری طرف ٹریفک اہلکار شہریوں سے بھاری نذرانے وصول کرنے میں مصروف۔ مزید جانیں گے چودھری گلزار ناز کی رپورٹ میں۔ راولپنڈی میں ٹریفک کا نظام بری طرح متاثر ہو کر رہ گیا ہے۔ روزانہ کی بنیادوں پر شہریوں کو سفر کرنے میں دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شہر کی مختلف شاہراہوں پر گھنٹوں لائنوں میں کھڑے انتظار کرنا پڑتا ہے۔ ٹریفک وارڈن ٹریفک کو چلانے کی بجائے صرف فوٹو سیشن کر کے افسران کو سب اچھا کی رپورٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ دوسری طرف ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ٹریفک اسسٹنٹ، جس کا نام عادل بتایا جا رہا ہے، ایک لوڈر گاڑی سے رشوت لیتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے۔ رشوت لینے کی ویڈیو کوہ نور نیوز نے حاصل کر لی ہے۔ رشوت لے کر جیب میں ڈالنے کے بعد ٹریفک اسسٹنٹ عادل اس لوڈر گاڑی کے ڈرائیور کو دوسری طرف سے نکل جانے کا کہہ رہا ہے۔ راولپنڈی میں ٹریفک کا مسئلہ شدت اختیار کر گیا ہے۔ دوسری طرف سی پی او راولپنڈی خالد محمود حمدانی نے سی ٹی او راولپنڈی تیمور خان کو طلب کر کے تمام ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا بھی حکم دے دیا ہے۔ سی ٹی او راولپنڈی کو شہریوں کے سفر کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کا بھی حکم دیا ہے۔ کیمرہ مین عمر کوٹری میں مہنگائی کے خلاف نوجوان تحریک کے کارکن سڑکوں پر نکل آئے۔ عبدالستار لہر، علی احمد چانڈیو، نذیر بلیتی، پنہل چانڈیو، ارس رند سمیت کارکنوں کی بڑی تعداد نے دھرنا دیا، حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ مہنگائی پر غریب عوام خودکشیاں کر رہے ہیں۔ آٹا، گھی، سبزیاں، گوشت، پیٹرول سمیت دیگر اشیاء کی قیمتیں کم کی جائیں، غریب عوام پریشان ہے۔ موزہ بکھڑا میں کروڑوں روپے کی خطی رقم تعمیر فلڈ ریلیف وال دریا برد ہونے لگی۔ کچا کی قیمتی اراضی کا بھی دریا برد ہونے کا خطرہ بڑھ گیا۔ ناقص مٹیریل کے استعمال کی وجہ سے قلیل عرصے میں وال کے دریا برد ہونے سے کرپشن کا پول کھل گیا۔ ڈویژنل ڈائریکٹر اینٹی کرپشن کو بھی آگاہ کیا گیا۔ کسی نے ایک نہ سنی، 12 کروڑ لاگت سے تعمیر پروجیکٹ بغیر سیلابی صورتحال کے دریا برد ہو رہا ہے۔ فلڈ ریلیف وال میں کرپشن کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ۔ ناظرین، آپ کو اپڈیٹ کریں کہ شمالی وزیرستان میں جی او سی 7 ڈویژن میجر جنرل نعیم اختر، ڈی آئی جی بنو قاسم علی خان نے دتاخیل میں نئے پولیس اسٹیشن کا افتتاح کیا۔ جی او سی 7 ڈویژن نے کہا کہ پولیس کے ڈھانچے میں اسٹیشن کو بنیادی اکائی کی اہمیت حاصل ہے اور نیا تعمیر شدہ پولیس اسٹیشن مقامی لوگوں کی حفاظت میں سنگ میل ثابت ہوگا۔ آر پی او بنو نے کہا کہ تھانے کے قیام کے بعد جرائم میں خاطر خواہ کمی آئے گی۔ جرائم کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے کسی بھی قربانی دینے سے دریغ نہیں کریں گے۔ خیبر پختونخوا پولیس کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ پولیس نے جانوں کا نذرانہ پیش کر کے عوام کے لیے امن و امان قائم کیا، جو کہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے۔ جرائم اور سماجی برائیوں کے خاتمے کے لیے پولیس فعال کردار ادا کر رہی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ دیں کہ ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم شکیل احمد میاں، ایڈیشنل سیکرٹری سید حسن رضا کی آئی جی جیل کے دفتر آمد میاں فاروق نذیر نے پرتپاک استقبال کیا۔ اسیران اور جیل ملازمین کی فلاح و بہبود کے لیے پنجاب پریزن فاؤنڈیشن کے ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس۔ سینٹرل اور ڈسٹرکٹ جیل میں یوٹیلیٹی سٹورز قائم کرنے کا فیصلہ۔ پروجیکٹ کی کامیابی کے بعد پنجاب بھر کی جیلوں میں یوٹیلیٹی سٹورز قائم کیے جائیں گے۔ اسیران کے لواحقین اور جیل ملازمین کی فیملیز کم نرخوں پر معیاری اشیاء کی خریداری کر سکیں گے۔ اسیران کی بنائی گئی مصنوعات کی نمائش اور فروخت کے لیے قائم شدہ ڈسپلے سینٹر کی تزئین و آرائش کے لیے 50 لاکھ روپے کی منظوری دی گئی ہے۔
पंजाब प्रिजन फाउंडेशन की वेबसाइट बनाकर इस पर भी ये मसनूआत डिस्प्ले और सेल की जाएंगी। जेल कारपेट इंडस्ट्री की बेहतरी के लिए एक कंसल्टेंट की तैनाती की मंजूरी दी गई। इजलास में पंजाब की बाकी जेलों में भी असीरान के लिए जल्द अज जल्द कंप्यूटर लैब्स के कयाम का फैसला किया गया है। पंजाब की जेलों में मौजूद खवातीन और नौमर वार्ड्स में बड़े साइज के 110 LEDs की जल्द अज जल्द तनसीबात का फैसला भी किया गया। असीरान की ताज़ा और गर्म खाने की जल्द तरसील के लिए अगले चंद रोज में 129 लोड कैरियर गाड़ियां फराहम करने का फैसला किया गया है। जदीद तर्ज के इंटरकॉम एक्सचेंज की तनसीब और CCTV कैमरों की तादाद बढ़ाने का ऐलान भी किया गया। इजलास में पंजाब बैंक के ताउन से कैश मैनेजमेंट सिस्टम को मजीद बेहतर और तमाम जेलों में लागू करने का फैसला किया गया। पंजाब प्रिजन फाउंडेशन के मेंबरान के लिए ऑनलाइन पोर्टल के कयाम का ऐलान भी किया गया है। लाहौर में मुतासरा खवातीन की मामलात हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए महकमों के दरमियान राब्ता बेहतर करने के अमली इक़दाम जारी। DC राफिया हैदर की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट विमेन कमेटी का अहम इजलास विमेन पुलिस, हेल्थ डिपार्टमेंट, प्रोसिक्यूशन, सोशल वेलफेयर और अलाइड महकमों के नुमाइंदों ने शिरकत की। घरेलू तशद्दुद, जिनसी हरासानी, जज्बाती और नफ्सियाती इस्तेहसाल का शिकार खवातीन को तेज़ तर तरक्की और कानूनी मुआवनत फराहम की जा सकेगी। महकमों के फोकल पर्सनस ने DC लाहौर को दरपेश मसाइल से आगाह किया। मुतासरा खवातीन के लिए एक अलग मखसूस वन विंडो सहूलत सेंटर कायम करने की तजवीज़ पर गौर किया जा रहा है। DC लाहौर राफिया हैदर ने मरबूत और जामिया मनसूबाबंदी के लिए मुतल्लिका अदारों को अहम टास्क सौंप दिए। DC लाहौर राफिया हैदर का कहना था कि घरेलू तशद्दुद और नामुनासिब रवैयों के तदारुक के लिए तमाम तर ज़रूरी इक़दाम उठाए जाएंगे। मुतासरा खवातीन को बरवक्त अस्पताल ले जाने, तरजीही इलाज की सहूलत की मनसूबाबंदी की जाए। हेल्थ डिपार्टमेंट मुतासरा खवातीन के लिए फ्री एम्बुलेंसेस की सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाएगा। DG LDA मोहम्मद अली रंधावा और डायरेक्टर हाउसिंग 7 जोहर टाउन मुअज़्ज़म रशीद की हिदायत पर स्टेट ऑफिसर शाहजहां और सीनियर इंस्पेक्टर मलिक जुल्फ़िकार की कार्रवाई करोड़ों की सरकारी अराजी काबज़ीन से वागुजार करवा ली। ऑपरेशन में LDA की भारी मशीनरी का इस्तेमाल किया गया। DG LDA और कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा का कहना था कि शहर में कब्जा माफिया के खिलाफ तजावुज़ात के खात्मे तक ऑपरेशन जारी रहेगा। निगरान सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम ने अलहमरा और गैलरी में नुमाइश का इफ्तिताह कर दिया। चेयरमैन सुपीरियर ग्रुप ऑफ कॉलेज प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल रहमान ने शिरकत की। निगरान सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम ने मुख्तलिफ स्टॉल्स पर जाकर तलबा और तलबात की काविश को सराहा। सुपीरियर यूनिवर्सिटी के तलबा और तलबात ने नुमाइश के जरिए इंतहाई खूबसूरत अंदाज में पाकिस्तान की सकाफत और सनत को उजागर किया। डॉक्टर जावेद अकरम का कहना था कि यूनिवर्सिटीज़ के तलबा और तलबात को अपना मुस्तकबिल बनाने के लिए मौक़े फराहम करने चाहिए। पाकिस्तान का टैलेंट पाकिस्तान में ही रहना चाहिए। तलबा और तलबात की स्टडीज़ के जरिए पाकिस्तान की सनती और सकाफती शोबे में तरक्की लाई जा सकती है। इस वक्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तकरीब से खिताब कर रहे हैं। आइए आपको बराह रास्त ले चलते हैं। Thank you very much, and I think this will again augur very well and will be in the fitness of things as far as SIFC is concerned. This will be a propeller over there also in terms of our agri activities and other related areas. Thank you very much. Thank you all. And it was a time very well spent. God bless you. वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस वक्त अपर स्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी की इफ्तिताही तकरीब से खिताब कर रहे थे। उनका कहना था राना सलाउल्लाह ने हज़रत अब्बास के रोज़ा पर हाज़िरी थी और तकरीब से खिताब कर रहे थे। उनका ये भी कहना था कि अपर स्पेस और साइंस एंड टेक्नोलॉजी की जदीद तरीक़ों से तरक्की करनी चाहिए।
یوم شہدائے پولیس پر نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن رضا نقوی کی پولیس لائنز کلا گجر سنگھ احمد یادگار شہداء پر حاضری دی، پھولوں کی چادر بھی چڑھائی۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ یوم شہدائے پولیس پر نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی پولیس لائن کلا گجر سنگھ احمد یادگار شہداء پر حاضری دی، پھولوں کی چادر بھی چڑھائی۔ آپ کو یہ اپڈیٹ دے رہے ہیں کہ یوم شہدائے پولیس پر نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی پولیس لائنز کلا گجر سنگھ احمد یادگار شہداء پر حاضری دی اور پھولوں کی چادر بھی چڑھائی۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ یوم شہدائے پولیس پر نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی پولیس لائن کلا گجر سنگھ احمد یادگار شہداء پر حاضری دی، پھولوں کی چادر بھی چڑھائی۔ آپ کو اپڈیٹ دے رہے ہیں کہ یوم شہدائے پولیس پر نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی پولیس لائن کلا گجر سنگھ احمد یادگار شہداء پر حاضری، پھولوں کی چادر بھی چڑھائی۔ بالکل ناظرین، آپ کو اپڈیٹ دیں کہ یوم شہدائے پولیس پر نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی پولیس لائن کلا گجر سنگھ احمد یادگار شہداء پر حاضری دی، پھولوں کی چادر بھی چڑھائی۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ یوم شہدائے پولیس کے موقع پر نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی پولیس لائنز کلا گجر سنگھ احمد یادگار شہداء پر حاضری دی اور پھولوں کی چادر بھی چڑھائی۔ مزید جانتے ہیں اپنے بیورو چیف چودھری شہباز رائی سے۔ جی شہباز، بتائیے گا۔ جی بالکل، آج یوم شہداء پولیس جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے۔ آج کے دن قوم کی خاطر خواہ قربانیاں دینے والوں کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ اس سلسلے میں نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی پولیس لائن قلعہ گجر تک پہنچے، جہاں انہوں نے یادگار شہداء پولیس پر حاضری دی اور پھولوں کی چادر چڑھائی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے پولیس کی شہداء کے احسال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی بھی کی اور شہداء کے بلند درجات کے لیے خصوصی دعا کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے پولیس غازیوں کی یادگار پر بھی حاضری دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے کتاب میں اپنے تاثرات بھی درج کیے اور پولیس شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا شہید ہونے والے پولیس افسران اور جوانوں کی عظیم قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہنا تھا کہ عوام کے جان و مال کے تحفظ کے لیے اپنی جانیں دینے والے پولیس افسران اور جوانوں کی جرات کو سلام پیش کرتا ہوں۔ پولیس کے شہداء ہمارا مان ہے۔ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ یوم شہداء پولیس بہادر سپوتوں کو عظیم قربانیوں کو یاد رکھنے کا دن ہے۔ شہداء پولیس کی لازوال قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ محسن نقوی نے کہا کہ پنجاب حکومت شہید پولیس افسران اور جوانوں کے اہل خانہ سے مکمل یکجہتی کا اظہار کرتی ہے۔ محسن نقوی کا یہ بھی کہنا تھا کہ شہداء کے خاندانوں کی دیکھ بھال ہماری اولین ترجیح اور فرض ہے۔ پنجاب حکومت شہداء کے خاندانوں کے ساتھ کھڑی ہے اور کھڑی رہے گی۔ صوبائی وزیر اطلاعات عامر میر، انسپیکٹر جنرل پولیس سی سی پی او لاہور، ڈی آئی جی آپریشن، کمشنر لاہور ڈویژنل اور متعلقہ حکام بھی موجود تھے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ چودھری شہباز رائی، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ جشن آزادی شایان شان طریقے سے منانے کا پلان، کمشنر لاہور کی زیر صدارت اہم اجلاس، متعلقہ محکموں سے تقریبات اور پروگراموں کا شیڈول مانگ کیا۔ کمشنر محمد علی رندھاوا کا کہنا تھا کہ حضوری باغ میں جشن آزادی کی میگا تقریب ہوگی، باوقار انتظامات ہونے چاہیے۔ اسکولوں، کالجز اور یونیورسٹیوں میں جشن آزادی تقریبات منعقد ہوں گی۔ تمام سرکاری، نجی اور تجارتی مراکز کی جشن آزادی کی مناسبت سے تعظیم و آرائش کی جائے۔ کمشنر لاہور نے تمام محکموں کے افسران کو اہداف دے دیے، جشن آزادی پوری شان سے منایا جائے گا۔ کمشنر لاہور کو بریفنگ دی گئی کہ یوم آزادی کی مناسبت سے آتش بازی، ملی نغموں پر مشتمل میوزیکل پروگرامز، سرکسز اور دیگر پروگرام میں حصہ لیا جائے۔ امن کی بقا اور وطن کی حفاظت کی خاطر جام شہادت نوش کرنے والے پولیس کے شہید جوانوں کو سلام۔ ایس ایس پی سی آئی اے کیپٹن ریٹائرڈ لیاقت علی ملک کی ہدایت پر شہداء کے گھروں پر تحائف اور پھولوں کے گلدستے بھیجے گئے۔ ایس ایس پی کا کہنا تھا کہ فرض کی انجام دہی میں اپنی جان کی قربانی دینے والے شہداء ہمارا فخر ہے۔ شہداء کی لازوال قربانیوں کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ شہداء نے ہمارے کل کو محفوظ بنانے کے لیے اپنے آج کو قربان کیا۔ سی آئی اے کے مختلف ڈویژن کی ٹیموں نے یادگار شہداء پر لواحقین کے ساتھ فاتحہ خوانی بھی کی۔ شہداء کی فیملی سے ان کی تکلیف پریشانیوں کے بارے میں بھی دریافت کیا گیا، حل کرنے کی یقین دکانی بھی کرائی گئی۔
लाहौर के SHOs एक बार फिर खौफ के रडार में आ गए। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन रजा नकवी की हिदायत, DIG ऑपरेशंस के हुक्म के मुताबिक थानों में सफाई सुथराई का काम तेजी से जारी। DIG ऑपरेशंस कहते हैं जिस थाने में सफाई और पौधे नहीं होंगे वहां के SHO के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। आपको बता रहे हैं कि लाहौर के SHOs एक बार फिर खौफ के रडार में आ गए। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन रजा नकवी की हिदायत पर DIG ऑपरेशंस के हुक्म के मुताबिक थानों में सफाई सुथराई का काम तेजी से जारी है। DIG ऑपरेशंस कहते हैं जिस थाने में सफाई पर पौधे नहीं होंगे वहां के SHO के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। मजीद जानेंगे चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर से। जी वसीम, बताइएगा। SHOs हैं तमाम के तमाम खौफ के रडार में घूम रहे हैं, क्योंकि वज़ीर आला पंजाब की जानिब से सख्त नोटिस लिया गया है और बाकायदा DIG ऑपरेशन थानों में छापे मार रहे हैं। जिस थाने के अंदर गंदगी पाई गई या वहां पर सफाई सुथराई या रंग रोगन ना हुआ तो उस SHO के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। तो जिस पर जो है वो लाहौर के तमाम SHO जो इस बात से खौफजदा हो गए हैं कि DIG ऑपरेशन किसी भी थाने में अगर आएंगे तो वहां पे सफाई सुथराई नहीं होगी। जिस तरह से थाना समनाबाद देख लें, थाना गुजरपुरा देख लें, जो कच्ची इमारतें हैं वहां पर सफाई का तो नामो निशान नहीं है, क्योंकि उनकी छतें भी टपक रही हैं और वहां पर गंद भी पड़ा हुआ है। तो उसी पर जो है वो SHOs का भी कहना था कि थानों की हालत जो है वो दुरुस्त नहीं है। थाना की हालत ठीक करवाना जो है वो सरकार का काम है, गवर्नमेंट का काम है। तो उसी पर DIG ऑपरेशन ने भी कमर कस ली है और थानों में मुख्तलिफ छापे मारे हैं। जिस तरह से डिफेंस A में गए थे वहां पर SHO को चार्जशीट कर दिया और दीगर थानों की हदूद में भी जो है वो DIG ऑपरेशन इसी तरह से घूमते रहे और कहा गया कि जिस थाने के अंदर रंग रोगन ना हुआ, सफाई सुथराई ना हुई तो उस SHO को जो है वो गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो इसी पर SHO में जो है वो खौफ की फिजा पाई जाती है। तो वहां पर अगर लाहौर के थानों में देखा जाए तो आज लाहौर के बेशतर थाने जो ऐसे थे जहां पर अपनी मदद आपके तहत रंग रोगन वालों को बुलाया गया है और उनसे सफाई सुथराई भी करवाई जा रही है, रंग रोगन भी करवाई जा रहा है। और यहाँ पर अगर बात की जाए फंड की तो SHOs को जो है वो किसी भी किस्म का कोई फंड मुहैया नहीं किया गया। अपनी जेब से, अपने पास से जो है वो पैसे खर्चे जा रहे हैं रंग रोगन वालों को बुलाकर। जिस तरह से आज मुस्तफाबाद थाने में देखा गया कि रंग रोगन करवाया जा रहा था, लेकिन वहां पर भी जो है वो अपनी मदद आपके तहत तमाम काम करवाए जा रहे थे। लाहौर के बेशतर ऐसे थाने हैं जहां पर आज रंग रोगन करवाया जा रहा है, लेकिन हुकूमत की जानिब से कोई फंड नहीं दिया गया। SHO साहिबान जो है वो अपनी जेब से पैसे खर्च कर रहे हैं। जो लोग महकमा पुलिस में रहते हुए अपनी जेब से पैसे खर्च करेंगे वो फिर आखिरकार करप्शन करके अपने पैसे पूरे करेंगे। तो इसी पर DIG ऑपरेशन को चाहिए था अगर किसी भी थाने को रंग रोगन करवाना है तो उसका बाकायदा फंड जारी करवाते ताकि हुकूमती सतह पर जो है वो इनको पैसे मिलते और ये वहां पे काम करवाते। लेकिन आज देखा गया है कि DIG ऑपरेशन की जानिब से तमाम थानों के SHOs को जो है वो धमकी लगाई गई है कि अगर किसी के थाने के अंदर कोई गंद बला हुआ तो वहां का SHO जिम्मेदार होगा। इसी पर तमाम SHO में जो है वो खौफ की फिजा पाई जाती है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया वसीम, आपने हमें तफसीलन आगाह किया। डहरकी में कौमी अवामी तहरीक के कारकुनान ने प्रेस क्लब के सामने कारिंशर पहाड़ की मुमकिना नीलामी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। तुराब अली शर, अख्तर अली, मोहब्बत अली और दीगर ने कहा कि कारिंशर पहाड़ मादनियात से मालामाल है और सिंध की मिल्कियत है। किसी सूरत में भी विफाक को देने की मुखालिफत करेंगे। सिंध के मादनियात पर हक सिर्फ सिंध के अवाम का है। कारिंशर के पहाड़ अगर वफाक के हवाले किए गए तो मुज़ाहमत की जाएगी। DSP सर्कल सरवर शहीद की जेर निगरानी SHO थाना सिटी काजिम मुनीर की जराइम पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाई। एक शख्स को गिरफ्तार करके असलहा बरामद कर लिया। मुलजिम की शनाख्त गजनफर अली के नाम से हो गई। DPO मुजफ्फरगढ़ की हिदायत पर SHO शाहिद रिजवान की जतोई के नवाही इलाके शहर सुल्तान में कार्रवाई। 2 मनशियात फरोशों को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान में अमजद अजमल शामिल। कब्जे से चर्स बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। SHO शाहिद रिजवान महोटा ने सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मनशियात फरोश माशरे के नासूर हैं, ये किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। महंगाई ने अवाम की कमर तोड़ कर रख दी। रही सही कसर जालिमाना प्रॉपर्टी टैक्सेस ने निकाल दी। हरिपुर के साबिक नाजिम इमरान अली सही की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा कि CNW और दीगर सरकारी अदारे चेक एंड बैलेंस ना होने की वजह से करप्शन का गढ़ बन चुके। मजीद जानते हैं राशिद महमूद की रिपोर्ट में। हरिपुर साबिक नाजिम और मरूद समाजी वर्कर इमरान खान अली ज़ई ने कहा कि आए रोज के टैक्सेस के निफाज से गरीब तबका तरह तरह के मसाइल से दो चार हो चुका है।
गरीब आवाम के साथ हुकूमती नाइंसाफियों से आवाम आजिज आ चुकी है। एक तरफ दिन ब दिन बढ़ती हुई महंगाई तो दूसरी तरफ सरकारी डिपार्टमेंट में बैठे अफसरान आवाम की चमड़ी उतारने में मसरूफ हैं। अवामी इशूज पर पहले भी बोलते रहे, आइंदा भी चुप नहीं होंगे। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने हरीपुर प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए किया। 72% या 78% ਤੁਸੀਂ ਐਡਜਸਟਮੈਂਟ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਟੈਕਸ ਪੇਅਰ ਆ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਸਿਗਰਟ ਕਿੰਨੇ ਆ, ਉਸ ਤੇ ਵੀ ਟੈਕਸ, ਸਿਗਰਟ ਦੀ ਡੱਬੀ ਤੋਂ ਕਿੰਨ ਕੇ, ਘਿਓਏ ਦੇ ਡੱਬੇ ਤੋਂ ਕਿੰਨ ਕੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮੋਬਾਈਲ ਤੇ ਈਜ਼ੀ ਨੋਟ ਤੋਂ ਕਿੰਨ ਕੇ, और उस तो आगे प्राप्ति असा एक प्लाट के लिए उस उत्ते भी असना टैक्स है। फिर असी किस गलों की मतलब कि क्या हुआ साहब को इतना ज़्यादा आवाम से बोझ डाला जा रहा है, जुल्म हो रहा है, जब वो लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं, लोग जो लोग घर खाने से कोई नहीं, बिजली गैस हर घर की जरूरत है, और इन्होंने जालमा ने इस लेवल की महंगाई की थी कि गरीब जो आदमी है वो इस नहीं थी पहुँच गया। उनका मजीद कहना था कि CNW महकमा माल समेत तमाम इदारे करप्शन का गढ़ बन चुके हैं। चेक एंड बैलेंस का फुकदान मुतलका अफसरान के लिए सवालिया निशान बन चुका है। गैस बिजली के बिल एक गरीब आदमी अपने बच्चों के मुंह से नवाला छीन कर भी अदा नहीं कर पा रहे। अशियाए खुरनोश की कीमतें भी आसमान को छू रही हैं। आम आदमी खुदकशी करने पर मजबूर हो चुका है। कंडोलायार की यूसी मिसनगोट हाजी अहमद कलर में मलाह बरादरी का कलर बरादरी के बासर अफराद के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा, नारेबाजी। कलर बरादरी के बासर अफराद हमें गोद से बेदखल करने की धमकियां दे रहे हैं। बशीर मलाह, नसर मलाह, बब्बू अल्लाडिनो, मोहम्मद सालेह की दहानी। कहा कि हमें गोद में सरकारी जमीन पर 1 सदी से आबाद हैं, हमें झूठे मुकदमात में मुलविस करने की भी धमकियां दी जा रही हैं। कलर बरादरी ने अफराद का बाअसर सियासी शख्सियात के इमा पर खवातीन से नारवा सलूक मामूल बन गया है। मुल्क भर की तरह तख्त भाई में भी यौम शोहदाए पुलिस पूरे जोश और जज्बे और अकीदत और एहतराम के साथ मनाया गया। DSP खालिद खान ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि यौम शोहदा मनाने का मकसद अपने शोहदा की लाजवाल कुर्बानियों को खिराज अकीदत पेश करना है। पुलिस शोहदा ने मादरे वतन की तहफ़्फ़ुज़ की खातिर अपनी कीमती जानों का नजराना पेश करके बहादुरी और शुजाअत की लाजवाल दास्तान रकम की। शोहदा की कुर्बानियों को हमेशा याद रखा जाएगा। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मजीद अपडेट से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।